अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर कीजिए। तो स्टार्ट लेते हैं अपनी वीडियो का। खैर मैं यूट्यूब देख रही थी तो मेरी नज़र से आगे एक वीडियो गुजरी। मैंने कहा चलो देख लें इसमें है क्या। वैसे मैं देखती नहीं हूँ, देखती भी हूँ तो स्किप करके, क्योंकि एज सच इनके कंटेंट में कुछ होता नहीं है। तो शबाना जो हैं, शबाना जी की बड़ी बहन ने इनसे कहा कि छोटे बेटे की शादी कर दो, तो इन्होंने साफ मना कर दिया कि अभी नहीं करनी। फिर उन्होंने कहा उम्र तो हो चुकी है और सबकी शादियां भी हो चुकी हैं तो कर दो। लेकिन वही बात है कि शबाना जी ने अपनी एक ही रट नहीं की लगाई हुई थी। वो इसलिए कि अभी तो आपको पता है अंबर आके बैठ गई है। बेचारे तहसीन की तो अभी शादी होनी थी, लेकिन वो फुल टाइम बहन के आगे पीछे, कभी माँ के आगे पीछे होता रहता है। तो बस यही है कि अब माँ बेटी ने सिर्फ कमरा ही संभालना है, बेड संभालना है, बाकी कामों के लिए मुअत्तर तो है ही है। और अंबर तो खैर ज़्यादा कामों को हाथ वाथ लगाते नहीं हैं। लेकिन एक ये था ना कि शबाना जो है वो किसी को कुछ भी बोल दे, क्या भी बोल दे। लेकिन ये तो आप सब शबाना की हिस्ट्री को जानते हैं कि जिन बातों की वजह से रिश्ता इनका ख़राब हुआ मियाँ बीवी का, सब जानते हैं कि रिश्ता सिर्फ एक बंदे की नहीं, सॉरी, बंदी की वजह से ख़राब हो रहा है। और वो तो खैर शबाना खुद ही हैं, क्योंकि ज़ाहिरी बात है पिछले वाले रिश्ते में भी यही सुनने में आ रहा था लड़के वालों की तरफ से कि ये अपनी बेटी को बसने नहीं देती, उल्टे सीधे मशवरे देती है। और अब वाकई हमने देख लिया दूसरी बार भी वैसा ही हो रहा है। मैं तो इनको इंतहाई समझदार एक ख़ातून समझती थी जो गृहस्थी तो अच्छे से कर रही हैं, लेकिन ये नहीं पता था कि बच्चों की तरबियत में इन्होंने झोल ले आई और तरबियत भी ठीक नहीं की। और दूसरी बात ये कि अभी जो रिश्ता बना हुआ है उसको भी ख़राब कर रही हैं, यानी सेकंड टाइम मैरिज। तो ये समझ रही थी कि अंबर की शादी के बाद शोहर के साथ बस घूमना फिरना होगा, खाना पीना होगा, यानी अंबर ऐसा सोचती थी। और शोहर को इशारों पे बस नचाना और यही कुछ चलेगा, जैसा मैं चाहूँगी वो वैसा करेगा और इसके अलावा कुछ नहीं होगा। और ज़िम्मेदारियाँ मतलब ऐसी हैं ना कि शादी के बाद तो लड़की पे आती हैं, जहाँ लड़के पे आती हैं वहाँ लड़की पे भी आती हैं। तो ये तो शबाना को पहले से बताना चाहिए था अपनी छोटी बिल्लो को, मेरा मतलब है अंबर को, कि भाई शादी कर रही हूँ, तुम्हारी गुड्डा गुड्डी का खेल नहीं है। तो शादी हो रही है तो जाहिर सी बात है तुम्हें अपने शोहर की ज़िम्मेदारी, घर की ज़िम्मेदारी संभालनी होगी। ससुराल वालों की क्या ज़िम्मेदारी, वो तो पहले से इनका आपस में डिसाइडेड था एग्रीमेंट कि भाई हमारी लड़की अलग रहेगी, तो वो चलें अलग रही। लेकिन जब शादी होती है तो भाई अच्छे से अच्छी लड़की या बुरे से बुरी लड़की को भी ना ससुराल के तौर तरीक़ों पे चलना पड़ता है, मजबूरी में या दिल से। और अगर चलेगी तो उसको पता है कि उसी का फ़ायदा है, और अगर नहीं चलेगी तो नुकसान है, वो भी लड़की का ही नुकसान है। तो खैर अंबर की तो ज़िद्द निराली है। वो तो ये चाहती है कि बस भाई मैं बिल्कुल अलग थलग रहूं और ससुराल से कोसों दूर जाके रहूं कि आँख उजल पहाड़ उजल वाला हिसाब हो जाए। लेकिन वही बात है कि ऐसा हो नहीं सकता। और मैं तो सोच रही हूँ कि इनके घर में जो बारबेक्यू हुआ तो उसमें इतनी आज़ादी है कि रात के 10 बजे कराची के हालात देखो, हैदराबाद के हालात देखो, ये बग़ैर किसी मर्द के सहेलियाँ सवालियाँ लीं और छोटे से बेटे को ले के होटलिंग करने चली गई। भाई ऐसी भी क्या तड़प थी बाहर जाने की, ऐसा भी क्या होटलिंग का इतना शौक़ सवार था, करना था तो दिन में करती तुम, और अपने साथ किसी न किसी को ले जाती, चाहे वो गुड़िया को ले जाती, चाहे मुअत्तर को ले जाती, अपनी अम्मा साहिबा को ले जाती। और फिर आई भी कोई, मतलब बकौल इनके 12 बजे तो बारबेक्यू शुरू होना था रात के, ठीक है। तो अब इस बात का तो मतलब ये है कि 12 से भी ये लेट घर पहुंची, यानी 12:30 होंगे, 1 होगा। भाई
یہ تو بہت بڑا ٹائم ہوتا ہے، اور یہ تو اب مجھے لگ رہا ہے کہ گھر بگاڑنے میں، گھر خراب کرنے میں سارا کا سارا ہاتھ عنبر میں ہی ہے، کیونکہ یہ شریفوں کے طور طریقے نہیں ہوتے۔ اچھے گھر کی جو لڑکیاں ہوتی ہیں آدھی رات کو گھر سے باہر نہیں ہوتی۔ ایون میں تو یہ سمجھتی ہوں اور سوچتی ہوں جیسے کہ ہماری فیملیز میں بھی ہوتا ہے کہ بھئی مغرب کے بعد باہر نہیں جانا کسی لڑکی نے، ٹھیک ہے؟ اور اگر جا بھی رہی ہے تو ظاہری بات ہے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی اس کی بڑی بہن ہوتی ہے، امی ہوتی ہیں، کوئی بھی ایسا پرسن ہوتا ہے، یا چلو گاڑی میں تمہیں جانا چاہیے تھا کہ ایٹ لیسٹ تمہارا بھائی تو تمہارے ساتھ ہوتا، مطلب وہ گاڑی میں بے شک باہر بیٹھا رہتا اور اندر تم اپنی فرینڈز کے ساتھ موج مستی کرتی رہتی، اور بیٹا بھی اسی کے پاس رہتا، لیکن تم نے رکشا کے لیے پہلے کھڑی رہی، پھر وہ رکشا آیا، گاڈ نوز وہ کتنی دیر میں آیا ہوگا، فوراً مل گیا، آدھے گھنٹے میں مل گیا، 15-20 منٹ میں مل گیا۔ تو ایک جوان جہان عورت کا اس طرح سے باہر نکلنا، وہ بھی شوہر کے بغیر، کہاں کی انسانیت ہے؟ اور آفرین ہے شبانہ پہ کہ تم مطلب اتنی ایجڈ ہو کہ اگلوں کو نصیحتیں کرنے اپنی ویڈیو میں کھڑی ہو جاتی ہو، اتنا نہیں ہوتا کہ تم سے ایک بیٹی سنبھالی جائے۔ پہلے ایک شادی خراب کرائی، نکاح توڑوایا، اور اب مطلب وہی بیٹی دوسری گھر بسا کے پھر بھی ایسے بیٹھی ہے جیسے کہ گھر ابھی بسنا ہے اس کو نے۔ اور میں ایک بتا دوں نیچر، مرد کی یہ نیچر ہے کہ وہ کبھی نہیں جھکتا، جھکنا ہمیشہ عورت کو پڑتا ہے، کیونکہ گھر اس نے بنانا ہوتا ہے، اور اگر غلطی شوہر کی ہو بھی تو بیوی اس کو دل پہ پتھر رکھ کے پی جاتی ہے۔ ہاں بہت کم کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ شوہر جو ہے انسان کا بچہ نکل آئے اور وہ سمجھے اپنی فیملی ویلیوز کو، اور اسے بیوی حد سے زیادہ پیاری ہو، دل کے قریب ہو، تو پھر وہاں پہ یہ سین ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کی آنکھوں کو دیکھتا ہے۔ تو یہاں تو خیر ایسا کوئی سین ہی نہیں تھا، اور یہ سب کروانے کے لیے اس نے کوئی جادو ٹونے کی، اور وہ جادو ٹونے پڑ گئے الگ، بالکل الٹے ہو گئے۔ اور اب یہ بھی نہیں پتا کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے سچ بولا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ساری چیزوں میں مجھے صرف اور صرف عنبر ہی قصوروار نظر آتی ہیں۔ اور عنبر کو کیا ضرورت تھی بچے کے کپڑوں کا ذکر کرنے کی؟ شبانہ کو اپنی بیٹی کو نصیحت کرنی چاہیے تھی کہ بھئی بس کر دو، اب شوہر کی عزت کو مزید نہ خراب کرو، اسے زیادہ نہ بگاڑو، نہ اچھالو، مگر نہ جی نہ، صرف اور صرف دوسروں کو الزام دینا ہی ان سب کو آتا ہے۔ یہ نہیں دیکھتے کہ بھئی ہماری غلطی کیا ہے، ہم کدھر کھڑے ہیں، ہمیں کہاں سے اپنی جو ہے وہ تصحیح کرنی ہے۔ اور جن بھوت گھر میں تھے میاں پر تو نہیں تھے، مطلب میاں جو ہے وہ تو بھلا چنگا تھا نا، اس کو چاہیے تھا بیٹے اور بیوی کی جو اخراجات ہیں ان سے منع نہ کرتا، بلکہ ان کو پورا کرتا، چاہے 1000 مخالفت بھی ہو، بیٹا تو اسی کا ہے نا، کسی اور کا تو نہیں ہے۔ اور آپ لوگوں نے ایک بات نوٹ کی ہوگی، عنبر کی تو کوئی خاص توجہ اپنے بیٹے پہ بھی نہیں ہے۔ پچھلے دنوں بھی دیکھیں اس کے بیٹے کے سر پہ چوٹ آئی، اب بیڈ پہ کون رکھتا ہے، یا چھوٹے بچوں کے حوالے کون کرتا ہے اپنا بچہ کہ اس کے سر پہ چوٹ آ گئی۔ اور پھر عنبر کے بیٹے کا ماتھا آپ ذرا نوٹ کریں، وہ بھی باہر کو نکلا ہوا ہے، وہ جو پٹی باندھتے ہیں وہ پٹی بھی انہوں نے شروع کے دنوں میں نہیں باندھی۔ ظاہر سی بات ہے اس کا سارا تو دھیان وائی ٹی پہ لگا ہوا تھا کہ بھئی آرام کرنا ہے، کھانا پینا ہے، گھومنا پھرنا ہے، اور وائی ٹی پہ ویڈیوز چڑھانی ہے۔ بیٹے پہ تو کوئی خاص توجہ نہیں دی، بس دودھ پلایا، سلایا، اور بس یہی اس کا کام رہ گیا تھا۔ باقی مجھے نہیں پتا ہائیجین کیسی رکھی ہوگی، بچے کی صفائی کس طرح سے کرتی ہوگی۔ تو چلے جی پھر ملیں گے نئی اور اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔